अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि जुलाई के महीने में क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल लेकर आ रहा है आप लोगों के लिए नए नॉवेल्स की बहार। और इसी सिलसिले में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं हमारा एक और गैंगस्टर रोमांटिक बेस्ड सिलसिलेवार नॉवेल जाने सितमगर, जिसको आपके लिए तहरीर किया है दी वन एंड ओनली फरवा खालिद ने। तो आज हम जान सितमगर का पार्ट 1 लेकर हाजिर हुए हैं। और अगर आप इसे एंजॉय करना चाहते हैं तो फिर आप क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन भी दबाएं ताकि आपको हमारी मयारी वीडियोस सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं जान सितमगर के पार्ट 1 की तरफ। आज मौसम सुबह से काफ़ी अबरालूद था। काली घटाओं ने आसमान को पूरी तरह अपनी लपेट में ले रखा था। तेज़ हवा के झोंके से हर शय अपने मदार में झूम रही थी। 3 बजे का वक्त था, मगर सूरज के रुखे रोशन के आगे अटखेलियाँ करते बादलों ने हर सू अंधेरा फैला रखा था। इर्द गिर्द देखकर यही मालूम हो रहा था जैसे रात का मंजर हो। किसी भी वक्त ये हसीन बादल बारिश की सूरज ज़मीन पर ज़ोर शोर से बरस पड़ने को तैयार थे। सब लोग ही मौसम के ये खतरनाक तेवर देखकर जल्दी जल्दी अपना काम निपटाने की कोशिश कर रहे थे ताकि हर तरफ होते जल्द थल और ट्रैफिक में फंसने से पहले ही घर पहुंच सके। मगर उन सब में एक सरफिरी लड़की परीसा ज़ैनब भी थी, जो न सिर्फ इस मौसम की दीवानी थी बल्कि इस तक भी काम निपटाने के बजाय मज़ीद बढ़ाने की प्लानिंग कर चुकी थी। परी, रुक जाओ, पागल हो गई हो क्या? देखो मौसम कितना ख़राब हो रहा है, चुप करके घर चलो। फिजा तेज़ हवा के साथ उड़कर जाते अपने दुपट्टे को संभालने में हलकान होते हवा के दोष पर सवार परीसा ज़ैनब के पीछे जाते बोली, क्या यार, इतने प्यारे मौसम को भला ख़राब मौसम कौन कहता है? और मैं कोई लोफरियाँ मारने नहीं जा रही। सुफियान का कल बर्थडे है, मैं उन्हें रात 12 बजे सबसे पहले विश करके हमेशा की तरह सरप्राइज़ देना चाहती हूँ, जिसके लिए मुझे केक चाहिए। अभी वही लेने जा रही हूँ, इसलिए अब बिना कोई फजूल बात बोले चुप करके मेरे साथ चलो। परीसा पलटकर अपनी गोल गोल आंखें घुमाकर उसे घूरती उसका बाजू पकड़कर अपने साथ खींचकर ले जाने लगी थी। लेकिन परी, जिस बेकरी से तुम केक लेने का कह रही हो वो तो शहर के दूसरे कोने पर है। वहाँ तक जाते जाते तो रात हो जानी है। ख़राब मौसम होने की वजह से वैसे ही ट्रैफिक जाम होगा। तुम किसी और बेकरी से ले लो ना केक। केक तो केक ही होता है ना। सदा की डरपोक फिजा ने उसे रोकना चाहा था। परीसा जिस कदर बारिश की दीवानी थी, फिजा की उतनी ही इस मौसम से जान जाती थी। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। गुलबहार बेकर्स के केक जैसा कोई केक नहीं हो सकता। और चाहे जितनी बारिश भी आ जाए, मैं हर हाल में अपना फेवरेट चॉकलेट केक तो लेकर ही जाऊंगी। परीसा उसका इनकार खातिर में लाए बगैर उससे साथ खींचती यूनी के मेन गेट की जाने बढ़ गई थी। वो बचपन से लेकर अब तक गुलबहार बेकर्स का केक ही खाती आई थी। वहाँ के ऑनर के बेटे गुलशेर भाई के हाथ का बना चॉकलेट केक उसका मोस्ट फेवरेट केक था। इस केक के अलावा वो कोई दूसरा केक नहीं खाती थी। एक बार गुलशेर के बीमार हो जाने पर उसने पूरा महीना केक नहीं खाया था। उसकी ज़िंदगी का वाहिद ऐसा महीना जिसमें उसने चॉकलेट केक ना खाया हो, वरना वो महीने में 4-5 बार तो केक ज़रूर खाती थी। उनके यूनी से कदम बाहर रखते ही हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी। फिजा तो भागकर गाड़ी में घुस गई थी, मगर परीसा बाहर ही खड़ी अपना चेहरा आसमान की जानिब के बारिश के कतरों से अपना दूधिया चेहरा मज़ीद तरोताज़ा करने लगी थी। इर्द गिर्द के लोग बारिश शुरू होती देखकर जल्दी जल्दी अपने ठिकानों की जाने बढ़ रहे थे और साथ ही हैरानी और कुछ दिलचस्पी से उस पागल सरफिरी लड़की को भी घूर रहे थे, जो क्रीम कलर के शॉर्ट फ्रॉक ट्राउज़र में मलबूस सूट के साथ के दुपट्टे को गले में लपेटे, पैरों में वाइट खुस्से पहने, बेहद स्याह स्ट्रेट बालों में कैचर लगाकर कमर पर खुला छोड़े, वो होठों पर दिलकश मुस्कुराहट सजाए बारिश में भीगती कोई आसमान से उतरी परी मालूम हुई थी, जिसे आसपास की दुनिया का कोई होश था ही नहीं, जिसके लिए उसकी अपनी ज़ात ही बहुत अहम और उसके लिए काफ़ी थी। ज़मीन से उठती गीली मिट्टी की महक ने उसके तासुरात में मज़ीद खुशगवारियत भर दी थी। परी की बच्ची, आना नहीं है तुमने क्या? फिजा की आवाज़ ने उसका सारा तलस्म तोड़ दिया था। परी ने अपनी गोल गोल दिलनशी आंखें घुमाकर उसे घूरा था, मगर फिर देर हो जाने का सोचकर न चाहते हुए भी उसे अपना पसंदीदा शुगल ख़त्म करना पड़ा था। बड़े बड़े दरख्तों से सजे घने जंगल के ऐन बीच बनाए गए उस वसी और अरीज बंगले के ब्लैक टाइगर्स पूरी तरह चाको चौबंद खड़े अपनी ड्यूटी सरंजाम दे रहे थे।
इस बंगले की सिक्योरिटी इतनी सख्त थी कि जंगल में अगर बंगले से 30 किलोमीटर दूर भी कोई अनजान शख्स दाखिल होता तो फौरन बंगले के अंदर रेड अलर्ट जारी हो जाता था और ना ही कोई फ़िज़ाई तौर पर इस बंगले का दौरा कर सकता था। ब्लैक टाइगर्स में मौजूद शॉप शूटर्स फोर्सेस से की जाने वाली ऐसी कई कोशिशों को नाकाम बना चुके थे, जिसके बाद से किसी ने ब्लैक लिस्ट के एरिया में कदम रखने की जरूरत नहीं की थी। अभी कुछ ही देर में ब्लैक बीस्ट पहुंचने वाले हैं। ब्लैक टाइगर फोर्स के कैप्टन जुनैद की बात अभी पूरी ही नहीं हुई थी जब बादलों की घन गरज के साथ ही पहले से चलती हवा में हेलीकॉप्टर के परों ने मजीद तूफान मचा दिया था। बंगले के वसी और अरीज मैदान में हेलीकॉप्टर आन उतरा, जिसके कुछ सेकंड्स बाद ही वहां से सियाह मास्क पहने, सियाह शलवार कमीज में मलबूस ब्लैक बीस्ट अपने दोनों साथियों के हमरा बाहर निकला था। उन तीनों ने ही अपने चेहरों को सियाह मास्क से ढांप रखा था। वो तीनों ही सियाह लिबास में मलबूस थे। उन तीनों को देखकर वहां चाको चौबंद खड़े उनके ब्लैक टाइगर फोर्स ने सर उठाकर उन्हें सलाम किया था। चौड़े सीने और मजबूत कसरती वजूद का मालिक शाहवेज सिकंदर माथे पर अनगिनत सिलवटें डाले, मुट्ठियां सख्ती से भेजे, तेज कदमों से चलता ब्लैक टाइलों से सजी रविश के ऊपर चलता आगे बढ़ रहा था, जिसके दोनों तरफ सियाह गुलाब के फूल लगाए गए थे। सिर्फ वहां नहीं, बंगले में हर तरफ सिर्फ सियाह गुलाब का ही राज था। इसके अलावा किसी को भी वहां कोई दूसरे कलर का फूल लाने और लगाने की इजाज़त नहीं थी। शाहवेज के दाएं जानिब उसके जैसी ही शानदार पर्सनालिटी का मालिक मीर हाजिम अपनी मकनातीसी आंखों में गहरी संजीदगी तारी के उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहा था, जबकि शाहवेज सिकंदर के बाएं जानिब नज़ाकत और दिलकशी की चलती फिरती मूरत महरूसा कंवल मौजूद थी, जिसकी मास्क से झांकती काजल से लबरेज सियाह आंखें देखने वालों को आंखों ही आंखों में कत्ल कर देने का इरादा रखती थीं। आंखों के साथ साथ आज तक उसका हथियार से किया भी कोई वार खाली नहीं गया था। वो अपने निशाने में बहुत माहिर थे। आज तक उसका कोई निशाना कभी मिस नहीं हुआ था। वो तीनों तेज रफ्तारी से चलते बंगले की लंबी राहदारी उबूर करके सीढ़ियां चढ़ते अपने ब्लैक रूम में दाखिल हुए थे, जिसमें दाखिल होने के लिए उन तीनों के फिंगरप्रिंट्स यूज़ होते थे या उनके अलग अलग पासवर्ड्स जो उनमें एक दूसरे को भी पता नहीं थे। उन तीनों के अलावा कोई इस हसास कमरे में दाखिल नहीं हो सकता था और ना ही उनका सिक्योरिटी लॉक तोड़ सकता था। शब्बीर चौहान के काले करतूतों में हर गुजरते दिन इजाफा होता जा रहा है। अब उसे चैन की नींद सुलाने का वक्त आ गया है। शाहवेज सिकंदर ने दिलकश मगरूर नकूस से सजे अपने खूबसूरत चेहरे से मास्क उतारते टेबल पर फेंकते लैपटॉप ऑन किया था, जहां शब्बीर चौहान के घर का पूरा नक्शा मौजूद था। शब्बीर चौहान एक बहुत बड़ा सियासतदान था, मगर उसकी सबसे बड़ी किस्मती थी कि वो उन 3 ब्लैक स्टार्स की निगाहों में आ चुका था। मगर शब्बीर चौहान ने पिछले 1 हफ्ते से घर से बाहर कदम नहीं रखा और उसके घर में दाखिल होने का मतलब है खुद को पुलिस कस्टडी में दे देना। महरूसा हमेशा की तरह लेटेस्ट अपडेट से आगाह किया था उन्हें। हमारी धमकी भिजवाने के बाद से वो इतना खौफजदा है। शब्बीर चौहान ने अमेरिका से स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स बुलाई है, जिसके तहत वो हमसे बचने के लिए मुल्क से बाहर भाग जाना चाहता है, मगर हमने उस पर हमला करके उसकी अमेरिकी सिक्योरिटी टीम की जो धज्जियाँ उड़ाई हैं, उसके बाद से वो अपने घर में कैद होकर रह गया है क्या? मगर अब उसके मरने का वक्त आ गया है। अब हम मारेंगे उसे, वो भी उसके घर में घुसकर। हाजिम ने कुर्सी पर बड़ा जमान होते महरूसा की परेशानी कम की थी। लेकिन मीर सर, शब्बीर चौहान के घर जाना खतरे से खाली नहीं है। वहाँ से बचकर निकलना नामुमकिन सी बात है। महरूसा, अगर इस पूरी दुनिया में किसी के लिए परेशान होती थी तो वो दोनों थे, जिनके लिए वो अपनी जान भी देने को तैयार रहती थी, वरना उन दोनों के अलावा तो वो पूरी दुनिया को अपने जूते की नोक पर रखती थी। बिल्कुल मुमकिन नहीं है, मगर शब्बीर चौहान को मारना भी अब नागुज़ीर हो चुका है। हम मारेंगे तो ज़रूर उसे। मैं और हाजिम जाएंगे, तुम यहीं रहोगी। शाहवेज की बात पर जहाँ हाजिम पुरसुकून रहा था, वहीं महरूसा झटके से शाहवेज की जानिब पलटी थी। मगर शाह सर, मैं क्यों नहीं आ सकती? हमने हमेशा हर मिशन एक साथ किया है। महरूसा को किसी तौर बर्दाश्त नहीं था कि वो खतरे में रहें और महरूसा सुकून से यहाँ बैठे। वो तीनों ही अच्छे से जानते थे कि मुल्क के तमाम फोर्सेस के इदारे उन्हें पकड़ने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाए बैठे थे। मैंने ऐसा कब कहा कि तुम इस मिशन का हिस्सा नहीं होगी? तुम्हारा काम इस मिशन में सबसे ज़्यादा मुश्किल है। हमारे पकड़े जाने के बाद हमें रिहाई तुम्ही ने करवानी है।
اگر تینوں اریسٹ ہو گئے تو بچانے کون آئے گا؟ شاویز کی بات پر مہروزہ نے اپنی رکی سانس بحال کرتے اسبات میں سر ہلا دیا تھا۔ مہروزہ اور حازم کا مزاج ایک جیسا تھا۔ وہ اگر مشن کی ٹائم پر بہت سنجیدہ اور کام میں فوکس رہتے تھے تو بعد میں لائف کو انجوائے بھی کرتے تھے، مگر شاویز سکندر نے تو جیسے اپنا آپ پوری طرح اس کام میں وقف کر دیا تھا۔ وہ نہ تو کبھی ان کے ساتھ کسی لنچ ڈنر میں شامل ہوتا تھا، نہ کسی مشن کی کامیابی کی سیلیبریشن پارٹی میں۔ سالوں بیت گئے تھے، کسی نے اسے ہنسنا تو دور کی بات اس کے چہرے پر مسکراہٹ تک نہیں دیکھی تھی۔ اے ایس پی ہبا امتصال، ایم این اے شبیر چوہان کی سیکیورٹی پر کسی قسم کے کمپرومائز کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ آپ 5 آفیسرز کی ٹیم اسی لیے تیار کی ہے میں نے، تاکہ کسی قسم کے خطرے کا نام و نشان نہ رہے۔ ابھی فوراً آپ لوگ جا کر ایک بار اپنے طور پر سیکیورٹی کے انتظامات چیک کر لیں۔ آئی جی صاحب اپنے مقابل کھڑے ہبا امتصال سمیت باقی پولیس آفیسرز کو بریفنگ دے رہے تھے جب اسی لمحے ٹیبل پر رکھا ان کا فون زور و شور سے بج اٹھا تھا۔ کیا؟ جی سر، میں بھی اپنی ایک اور ٹیم بھیج رہا ہوں۔ ہم دشمنوں کے ناپاک ارادوں کو کسی قیمت پر کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ فون پر دی جانے والی خبر سن کر آئی جی صاحب کے چہرے پر موجود پریشانی میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ ابھی اطلاع ملی ہے کہ شبیر چوہان کو ابھی کچھ دیر پہلے آج رات مارنے کی دھمکی دی گئی ہے۔ پچھلی بار ان لوگوں نے حملہ کرنے کی دھمکی دی تھی اور وہ اس میں کامیاب رہے، مگر آج انہیں کسی بھی قیمت پر کامیاب نہیں ہونے دینا۔ آئی جی صاحب کی بات سن کر حوصلہ افزا جواب دے کر وہ سب سلیوٹ کرتے وہاں سے نکل گئے تھے۔ جیسے اس خبیث انسان کے کرتوت ہیں، اس کا یوں کتے کی موت مرنا ہی بنتا ہے۔ میرا تو دل کر رہا ہے سیکیورٹی کرنے کے بجائے گھر جا کر اپنے 2 راتوں کے جگراتے کی نیند ہی پوری کر لوں۔ ذرا جو اندازہ ہوتا کہ اس فیلڈ میں آ کر ایسے لوگوں کی حفاظت کرنی پڑے گی تو کبھی نہ آتا۔ آفس سے باہر نکلتے ہی ایس پی عمار نے اکتائے ہوئے لہجے میں اپنی بیزاری کا اظہار کیا تھا، جس پر اس کے ساتھ چلتی ہبا نے اسے سخت نگاہوں سے گھورا تھا۔ وہ ہمارے ایک بہت ہی معزز سیاستدان ہیں، ہم ایسے کیسے کسی بھی خبر پر یقین کر کے انہیں غلط کہہ سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے وہ ایک نیک انسان ہو۔ یہ ڈیوٹی جوائن کرتے ہم نے اسے ایمانداری سے کرنے کا حلف اٹھایا تھا، اگر آپ کو یاد ہو تو۔ ہبا اسے کھری کھری سناتی اپنے سر پر کیپ درست کرتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ اتنا بھی اندھا دھند ڈیوٹی کے پیچھے پاگل نہیں ہونا چاہیے۔ عمار ادارے کی سب سے قابل آفیسر ہبا امتصال کی یہ ایمانداری دیکھ کر بڑبڑاتے ہوئے آگے بڑھ گیا تھا۔ تھینک یو گل بھائی، ہمیشہ اتنے شارٹ نوٹس پر مجھے کیک بنا کر دینے کے لیے۔ پریسا گل بہار بیکر سے کیک لے کر نکلتی وہاں کے آنر گل شیر کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بولی، جنہوں نے چاہے کتنی بھی مصروفیت ہو انہیں کیک بنا کر دینے سے انکار نہیں کیا تھا۔ آلویز ویلکم گڑیا۔ گلشیر کو یہ چھوٹی سی لڑکی بہت اچھی لگتی تھی، جو ہمیشہ اتنی دور سے پورے لاہور کی بیکریز چھوڑ کر صرف اس کے پاس آتی تھی۔ اف اللہ جی، کتنی تیز بارش شروع ہو گئی ہے، اتنی تیز بارش میں بھلا گاڑی تک کیسے پہنچیں گے؟ تم یہ کیک تو ڈرائیور کو پکڑا دیتی، نہیں ہوتا تمہارے کیک کو کچھ۔ فضا بارش کی ٹھنڈی ٹھنڈی بوندیں خود پر پڑتے ہی اسے کوسنا شروع ہو چکی تھی۔ بیکری کے قریب کہیں بھی پارکنگ کے لیے جگہ نہیں تھی، اس لیے ان کی گاڑی قدرے فاصلے پر کھڑی تھی۔ فضا، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا، یہ ننھے منھے قطرے بھلا تمہارا کیا بگاڑیں گے؟ چپ کر کے چلو، نہیں پگھلتی تم۔ پریسا نے ابھی اتنا ہی کہا تھا جب بارش اچانک سے بہت تیز ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ چند قدم بھی آگے بڑھاتی، جب دائیں جانب سے کوئی شخص بہت تیزی سے آتا اس سے بری طرح ٹکرا گیا تھا۔ پریسا کے ہاتھ سے کیک چھوٹ کر زمین بوس ہوا تھا۔ کیک کی حالت دیکھ کر بے ساختہ پریسا کے ہونٹوں سے چیخ برآمد ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ خود بھی توازن برقرار نہ رکھ پاتے، سر کے بل ماربل کے جا گرتی، مقابل نے اس پر احسان عظیم کرتے اس کا نازک ملائم ہاتھ اپنی سخت گرفت میں لیتے اسے گرنے سے بچایا تھا۔ تم پاگل اندھے، تمہیں… پریسا بھی اتنا ہی بول پائی تھی جب اس شخص نے پلٹ کر قہر برساتی نگاہوں سے پریسا کو دیکھا تھا۔ اس سیاہ لباس میں ملبوس نقاب پوش کی خود پر گڑھی سیاہ آنکھیں دیکھ کر پریسا خوف سے لرز اٹھی تھی، اور رہی سے کہیں کسر اس کے اگلے عمل نے پوری کر دی تھی جب اس نے پلٹ کر اپنے پیچھے آتے افراد پر اندھا دھند فائرنگ کھولتے انہیں وہیں ڈھیر کر دیا تھا۔ پریسا نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے خون میں لت پت زمین پر گرتی لاشوں کو دیکھا تھا۔ تیز بارش کی وجہ سے روڈ پر اکٹھا ہوتا پانی لال ہو چکا تھا۔ پریسا نے پہلی بار اپنی آنکھوں کے سامنے ایسا کوئی خوفناک منظر دیکھا تھا جسے برداشت نہ کر پاتے
वो अपने हवास खोती बेहोश होते नीचे जा गिरी थी, मगर इस बार सामने खड़े शाहवीर सिकंदर ने उसे थामने की गलती बिल्कुल भी नहीं की थी। वो इस लड़की की इस कदर नज़ाकत पर उसे 16 बार निगाहों से घूरता उसी तेज़ रफ्तारी से वहाँ से निकल गया था। जल्दी जल्दी सारी तैयारी कर लो, एसपी सर किसी भी वक्त पहुँच सकते हैं। इंस्पेक्टर आसिम बेंच पर सुस्त से अंदाज में बैठे एहलकारों को आगाह करता अपने केबिन की जानिब बढ़ गया था। कोई नहीं, एसपी साहब कौन सा कोई दूसरे सैयारे से आ रहे हैं, हमारे जैसे ही होंगे ना। आसिम को वहाँ से हटते देखकर वो एहलकार वापस कुर्सियों पर ढह गए थे। जब उसी लम्हे एक दरमियानी उम्र की औरत एक छोटे से बच्चे को साथ लगाए रोते हुए अंदर दाखिल हुई थी। ये लो, फिर नाजिल हो गई नई मुसीबत, उनमें से एक उकताए हुए लहजे में बोला था। साहब जी, मेरी मदद करें, मैं बहुत मजबूर औरत हूँ। पहले भी 2 बार आ चुकी हूँ, मगर मेरी रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई। पहले मलिक अफजल के आदमी सिर्फ धमकियाँ दे रहे थे, मगर अब तो उन्होंने हमारी दुकान पर कब्जा जमा कर हमारा सारा सामान बाहर फेंक दिया है। खुदा के लिए हमारी मदद करें, मैं अकेली बेवा औरत उन लोगों का मुकाबला नहीं कर सकती। वो औरत हाथ जोड़े उनके सामने गिड़गिड़ाते हुए बोली थी। देखो माई, हम तुम्हारा मसला समझते हैं, मगर मलिक अफजल की बहुत तुम अच्छी तरह से वाकिफ़ हो। उसके खिलाफ FIR कटवा कर तुम अपने लिए तो मज़ीद मुसीबत खड़ी करोगी ही, और साथ हमारी वर्दी भी उतरवा दोगी। हमें तुमसे हमदर्दी है, मगर हम इस मामले में बहुत मजबूर हैं, हम तुम्हारी मदद के लिए कुछ नहीं कर सकते। उनमें से एक ने वैसे ही बैठे बैठे उस औरत को 2 टोक जवाब दिया था। अगर मदद नहीं कर सकते और इतने ही मजबूर हो तो पुलिस स्टेशन में क्या कर रहे हो? वर्दी उतारकर घर चूड़ियाँ पहनकर बैठ जाओ। पुलिस स्टेशन में गूंजती गंभीर भारी गुस्से से लबरेज आवाज़ पर वो झटके से सीधे हुए थे। उसी लम्हे इंस्पेक्टर आसिम भी अपने केबिन से बाहर आया था। फुल यूनिफॉर्म में मलबूस, कंधे और सीने पर अपनी काबिलियत के बैजेस सजाए SP हमदान सिद्दीकी उनके पैरों तले से ज़मीन खिसका गया था। सर, वो उनमें से एक ने कुछ बोलना चाहा था, मगर हमदान ने अब उन्हें ऐसा कोई भी मौका नहीं दिया था। 2 महीनों के लिए मअतल करता हूँ मैं तुम लोगों को, ताकि घर में सुकून से बैठकर सोचो कि तुम लोगों को ये वर्दी अवाम के मसाइल हल करने के लिए दी गई है, उनके सरों पर अपनी मजबूरी का बोझ लादने के लिए नहीं। हमदान ने उन्हें ज़रा सी भी मोहलत दिए बगैर सज़ा सुना दी थी। सर, हमें एक मौका। उस नए ऑफिसर ने एक पल के अंदर उनकी सारी सुस्ती और काहली दूर कर दी थी। 2 महीने बाद मौका मिलेगा, अपनी वर्दी जमा करवा कर जा सकते हो तुम लोग यहाँ से। बीबी, आप आए मेरे साथ। हमदान उन्हें सख्त लहजे में वार्न करने के साथ साथ उस खातून को निहायत ही एहतराम से अपने साथ आने का कहता अपने ऑफिस की जानिब बढ़ गया था। शहबाज, डॉक्टर क्या कह रहे हैं? क्या हुआ है मेरी बच्ची को? ये आंखें क्यों नहीं खोल रही? यास्मीन बेगम परीसा का सर अपनी गोद में रखे फिक्रमंदी से बोली थी। फिजा ने वहाँ पेश आया सारा वाक़या सुना दिया था, जिसे सुनकर और परीसा की हालत देखकर सब घर वाले परेशान हो चुके थे। सफियान और शहबाज साहब भी ऑफिस से सारी मीटिंग्स कैंसिल करते फ़ौरन घर पहुँचे थे। नूर महल के हर फर्द की जान बसी थी अपनी इस नाजुक सी गुड़िया में। वो बिन माँ बाप की बच्ची उन सब की आंखों का तारा थी। उसके चचा शहबाज आफंदी जहाँ उसे बाप जैसी शफकत फराहम करते थे, वहीं उनकी बेगम यास्मीन आफंदी ने हमेशा उसे ममता की छाँव तले रखा था। नूर महल में शहबाज आफंदी अपने 2 भाइयों और उनकी फैमिलीज़ के साथ वहाँ रहते थे। शहबाज आफंदी के 2 बेटे थे, बड़ा कामरान आफंदी और उससे छोटा सुफियान आफंदी, जिसका बचपन से परीसा के साथ रिश्ता तय था, जिस बात से वो दोनों बाखबर होने के साथ साथ एक दूसरे को बहुत पसंद भी करते थे। जहाँ परीसा सुफियान के मामले में बहुत पजेसिव थी, वहीं सुफियान भी उस पर जान देता था। उसकी छोटी से छोटी ख्वाहिश पूरी करना सुफियान की ज़िंदगी का अहम मकसद बन चुका था। वो उसकी कोई भी बात रद्द नहीं करता था, चाहे खुद कितनी भी मुश्किल बर्दाश्त कर ले। शहबाज आफंदी के बड़े भाई और परीसा के फादर जफ़र आफंदी 21 साल पहले एक रोड एक्सीडेंट में अपनी बीवी निघत बेगम के साथ दुनिया से कूच कर गए थे। तब परीसा की उम्र सिर्फ 2 साल थी। उस मासूम सी बच्ची को यासीन बेगम और घर के बाकी अफराद ने बहुत ही मोहब्बत और शफकत से पाल पोस कर बड़ा किया था। शहबाज आफंदी से छोटे शौकत आफंदी थे, जिनकी वाइफ समीना बेगम और 2 औलादें, एक बेटी फिजा और बेटा अहद थे। उनसे छोटे आमिर आफंदी थे, जिनकी वाइफ सलमा बेगम और 3 औलादें थीं, उमर, तलहा और फजर। जहाँ घर के मर्दों का काम मुख्तलिफ मुल्कों में फैला वसी और रीज़ बिजनेस संभालना था,
वहीं घर की तमाम खवातीन हाउस वाइफ थीं। हर तरह की आज़ादी हासिल होने के बावजूद एक बात की इजाज़त उनमें से किसी को नहीं थी, और वो थी जॉब करने की इजाज़त। न जाने ऐसी क्या वजह थी कि शहबाज आफंदी को घर की औरतों का जॉब करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, ना ही अपने ऑफिस में और ना किसी और जगह, जिस पर सब ने खामोशी से सर झुका दिया था। ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है, बच्ची ने उस वक्त जो मंजर देखा है उससे खौफजदा होकर गहरे सदमे में चली गई है। लेकिन डॉक्टर से क्या कहना है, कुछ देर में होश में आ जाएगी। परी के होश में आने के बाद इससे कोई सवाल न किया जाए, जितना हो सके उसे रिलैक्स रखने की कोशिश करें। शहबाज आफंदी आंखें मूंदे यासीन बेगम की गोद में सर रखे लेटी परी के माथे पर प्यार करते वहाँ से निकल गए थे। सुफियान बेटा, आप भी जाकर रेस्ट कर लो, काफ़ी थक गए होगे। परी को जैसे ही होश आता है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी। यास्मीन आफंदी ने एक जानिब थके थके खड़े सुफियान की जानिब देखते हुए कहा, जो आज सुबह की फ़्लाइट से ही दुबई से लौटा था और ज़रा सा भी आराम किए बगैर ऑफिस में होती कुछ अहम मीटिंग्स में बिजी रहा था। नहीं मामा, परी को मैं इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकता। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जब तक परी को होश नहीं आ जाता मैं यहीं रहूँगा। सुफियान वहीं परीसा के करीब चेयर रखे बैठ चुका था, जबकि यास्मीन परी के लिए उसकी इतनी मोहब्बत देखकर धीरे से मुस्कुराती थी। परीसा आफंदी थी ही इतनी प्यारी कि कोई भी उससे प्यार करने से खुद को बाज नहीं रख सकता था। सुफियान कितनी ही लम्हे यकटक उसे देखे गया था। दूधिया रंगत, पुरकशिश नकोश, सतवा नाक, पंखड़ियों से गुलाबी नाजुक तराशीदा दालत और गोल मटोल आँखों पर साया फिकन घनी लंबी पलकें। अपनी बेपनाह खूबसूरती से अनजान वो प्यारी सी लड़की बहुत ही साफ दिल और सादा थी। उसमें बनावट नाम को नहीं थी। यासीन बेगम मुसलसल उस पर कुछ पढ़कर फूंक रही थी। सुफियान न जाने कितने ही लम्हे उसे ऐसे ही यकटक देखे जाता, जब परी ने कसमसाते हुए आंखें नींवा की थीं। परी, तुम ठीक हो? सुफियान फौरन उसके करीब आया था। बड़ी मामा, सुफियान, वो नकाबपोश, वो कौन? कत्ल? मुझे बहुत डर लग रहा है। परीसा उसी खौफ के जेर असर बेरब्त बोलती यास्मीन आफंदी की गोद में मुंह छुपा गई थी। परी, तुम्हें कुछ नहीं होगा। किसी में इतनी जुर्रत नहीं जो तुम्हें नुकसान पहुंचा सके। हम सब तुम्हारे साथ हैं, और जो भी हुआ उसे भयानक ख्वाब समझकर भूल जाओ, और जिसने वो सब किया है मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। सुफियान उसका हाथ अपनी नरम गिफ्ट में थामता मोहब्बत पाश लहजे में बोला था, जिस पर परी को अपने दाएं हाथ पर बेख्तियार उस नकाबपोश कातिल का वो सख्त तरीन लम्स महसूस हुआ था, जिसने उसे ऐसे पकड़ा था जैसे उसके हाथ की हड्डियां तोड़ देगा। सुफियान और यासीन बेगम का परेशान चेहरा देखकर परीसा ने बहुत मुश्किल से खुद को कुछ हद तक नॉर्मल किया था। बहुत बुरा इंसान था वो, बहुत बेदर्दी से उसने उन लोगों की ज़िंदगी छीन ली। बड़ी मामा, कोई इंसान भला इतना जालिम भी हो सकता है क्या? परीसा कोशिश के बावजूद उस शख्स की सियाह आंखें फरामोश नहीं कर पा रही थी, जो उसे इस वक्त भी अपने वजूद में गड़ी महसूस हो रही थी। शबीर चौहान के घर पर ढेरों के हिसाब से जगह जगह पर सिक्योरिटी गार्ड्स तैनात किए गए थे। पुलिस, रेंजर्स और भी न जाने कौन कौन सी फोर्सेस को बुलवा लिया गया था। शबीर चौहान को जब से ब्लैक स्टार्स की जानिब से धमकी मिली थी, वो मज़ीद खौफ और हड़बड़ाहट का शिकार हो चुका था। न जाने कितने सिक्योरिटी गार्ड्स चेंज किए गए थे। शबीर चौहान का बस नहीं चल रहा था कि किसी भी तरह अपने सर पर मंडलाते उन ब्लैक स्टार्स से खुद को कहीं छुपा ले, मगर वो ये नहीं जानता था कि अब उसके गुनाहों का घड़ा भर चुका था और बहुत जल्द वो ब्लैक स्टार्स उसके सर पर पहुंचने वाले थे। बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हो, वो लोग इनकाउंटर करके तुम लोगों को मार भी सकते हैं। शबीर चौहान और बाहर मौजूद उसकी सिक्योरिटी पर तैनात ऑफिसर्स के वहमो गुमान में भी नहीं था कि शबीर चौहान की सिक्योरिटी का मेन इंचार्ज कोई और नहीं बल्कि शाहवेज सिकंदर और मीर हाजिम सालार का बहुत गहरा दोस्त था, जिसकी मदद से उन्हें शब्बीर चौहान के बंगले में दाखिल होने में 15 मिनट से ज़्यादा का वक्त नहीं लगा था। इस वक्त हम्माद उनके सामने खड़ा उन्हें मुतवक्का ख़तरे से आगाह करते हुए बोला, जितने बड़े बड़े ख़तरों से हम खेल चुके हैं उसके आगे ये कुछ भी नहीं है। तुम्हारी इस एहसान को कभी नहीं भूलेंगे। ज़िंदगी रही तो दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़। वो दोनों उससे बगलगीर होते वेटर की उंगलियों में खाने की ट्रॉली घसीटते शब्बीर चौहान के बेडरूम की जानिब बढ़ गए थे। हमाद भी उनके साथ साथ ही था, जिसे देखकर सिक्योरिटी एहलकारों ने उन्हें नहीं रोका था, मगर दरवाजे तक पहुंचते ही वो शावीज़ के इशारे पर कॉल आ जाने का बहाना करता साइड पर हो गया था। शावीज़ नहीं चाहता था कि उनके साथ साथ वो भी फंस जाए।
ट्रॉली घसीटते वो दोनों अंदर दाखिल हुए थे, जहाँ शब्बीर चौहान अपने बड़े भाई के साथ बैठा किसी भी तरह मुल्क से फरार होने का प्लान तरतीब दे रहा था। उन्हें अंदर आता देखकर वो जल्दी से खामोश हुए थे। ये सब यहीं रखो और जाओ यहाँ से। शब्बीर ने उन दोनों को सर से पैर तक मशकूक निगाहों से देखते वहाँ से जाने को बोला था, जिस पर वो दोनों उसी खामोशी के साथ दरवाजे की जानिब बढ़ गए थे। मगर दरवाज़ा खोलकर बाहर जाने के बजाय वो उसे अंदर से लॉक करते वापस शब्बीर चौहान की जानिब पलटे थे। कौन हो तुम लोग? शब्बीर चौहान तकिए के नीचे रखा अपना पिस्टल तलाशते खौफ के मारे चीख उठा था। उसके साथ खड़े उसके भाई की हालत भी कुछ ऐसी ही थी। हम तो यहाँ सिर्फ तुम्हें मारने आए थे, मगर ये बिल्कुल भी नहीं जानते थे कि तुम्हारा ये सियाहकार भाई भी यहाँ मिल जाएगा। शाहवेज अपने चेहरे से वेटर का हुलिया तब्दील करता अपने असल रूप में वापस आया था। तुम? शब्बीर ने कुछ बोलना चाहा था, जब हाजिम को अपनी जानिब पेशकदमी करते देखकर उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी थीं। वहीं जिनका इतनी शिद्दत से इंतजार था तुम्हें। हाजिम ने शब्बीर चौहान की कनपट्टी पर पिस्टल के नाल रखते उसके सफ़ेद पड़ते चेहरे को इस सहज़ाया निगाहों से देखा था। क्या बिगाड़ा है मैंने तुम लोगों का? क्यों मारना चाहते हो तुम लोग मुझे? शब्बीर चौहान को इस वक्त मौत का फरिश्ता अपने आसपास मंडलाता महसूस हुआ था। हमारा नहीं, मगर हमारी इस पाक सरजमीन का बहुत कुछ बिगाड़ा है तुमने, जिसका हिसाब देने का वक्त आ गया है एमएनए साहब। शाहवेज भी अपनी पिस्टल से अनदेखी धूल साफ करता उसके करीब आया था। चाहते क्या हो तुम लोग? शब्बीर चौहान को उनकी सर्म जामिद निगाहों से खौफ महसूस हो रहा था। अपनी गुनाहों का एतराफ़ कर लो, क्या पता तुम्हें मारने का हमारा प्लान बदल जाए। हासिम ने पिस्टल की नाल उसके सीने के मुकाम पर फेंकते उसे बच जाने की राह बताई थी। मैं तैयार हूँ, मगर तुम लोग फिर मुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचाओगे। शब्बीर बिना एक सेकंड के लिए भी सोचे जवाब दे गया था, जिसके साथ ही हासिम ने कैमरा ऑन करके उसके सामने रख दिया था। शब्बीर चौहान जैसे जैसे अपने काले धंधों का एतराफ़ करता गया था, उन दोनों के चेहरे की करख तासुरात में इजाफा होता गया था। वो बज़ाहिर मुल्क का मुअज़्ज़ज़ सियासी लीडर बना अंदर से न जाने किन किन जराइम पेशा अफराद की पुष्पनाही कर रहा था, जिनमें इंसानों की स्मगलिंग जैसा घिनौना जुर्म भी शामिल था। अपनी जान बचाने की खातिर वो सब बताता चला गया था, जिसे शाहवेज ने अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करके महरूसा को सेंड कर दिया था। मैंने तुम्हारी बात मान ली है, अब तुम भी अपना वादा पूरा करो। शब्बीर चौहान ने उनके आगे हाथ जोड़ते अपनी ज़िंदगी की भीख मांगी थी। तुम दोनों के पास 1 मिनट का वक्त है। मरने से पहले अपने गुनाहों की माफ़ी मांग कर कलमा पढ़ लो। शाहवेज की बात पर शब्बीर चौहान की हालत मज़ीद ख़राब हुई थी। उसने फ़रार होना चाहा था, जब उन दोनों की गन से निकलने वाली ये के बाद दीगर 8 गोलियां उसका काम तमाम कर गई थीं। बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे, प्लीज़ मदद करो मेरी, ये गुंडे मुझे अगवा करना चाहते हैं। वो लड़की बिखरे बालों और इंतहाई रफ से हुलिये में चीखती चिल्लाती अपने पीछे आते 3 अफराद से बचने के लिए सड़क पर आगे आगे दौड़ रही थी। उसके एक हाथ में सफ़ेद रंग का पर्स था, जिसे वो इंतहाई मजबूती से थामे इतनी तेज़ रफ्तारी से भाग रही थी कि उसके पीछे आ पाते वो तीनों अफराद उसकी रफ्तार का मुकाबला कर पाने में नाकाम होते अब हाँप रहे थे। उस लड़की की फुर्तियाँ आम लड़कियों की जैसी नहीं थीं, क्योंकि वो लड़की महरूसा कंवल थी, अपने नाम की तरह सिर्फ एक ही, सबसे मुख्तलिफ और जुदा। क्या हुआ बेटी, कौन है ये लोग? वहाँ मौजूद लोग जल्दी से महरूसा के करीब आते उससे पूछने लगे थे। ये मेरे पीछे लगे हैं, मुझे अगवा करना चाहते हैं। महरूसा ने आंसू बहाते अदाकारी के अगले पिछले सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। महरूसा के मुंह से अभी इतना ही निकलना था, जब वो जज्बाती पाकिस्तानी अवाम बिना पूरा मामला समझे महरूसा के पीछे आते उन तीनों सिविल कपड़ों में मलबूस पुलिस वालों पर टूट पड़े थे। महरूसा आंखों ही आंखों में मुस्कुराती उन पुलिस वालों को वहाँ पिटता छोड़ जल्दी से वहाँ से पलटी थी और लोगों की भीड़ से निकलकर वहाँ से भागने के साथ साथ बार बार पीछे मुड़कर भी देख रही थी, जब अचानक सामने मौजूद किसी चट्टान जैसी जिसामत के मालिक इंसान से बुरी तरह टकरा गई थी। महरूसा ने घबराकर नजरें उठाई थीं और फिर जैसे पलटना भूल गई हो। तीखे नकूश अहमरी लब, गालों पर बनते गढ़े, कनपटी की उभरें रगें और पुलिस यूनिफॉर्म में मलबूस ऊंचा लंबा वर्सची सरापा। महरूसा से बेहतर कोई नहीं जान सकता था
کہ اس وقت وہ کس قدر خطرے میں تھی۔ کہیں سے بھی آتی اندھی گولی اس کا کام تمام کر سکتی تھی، مگر اس وقت وہ جیسے پل بھر کے لیے سب کچھ فراموش کر گئی تھی۔ اسٹریٹ لائٹ کی روشنی میں کھڑا وہ سحر انگیز شخصیت کا مالک شخص پورے ماحول کے ساتھ ساتھ اس کے دل و دماغ پر بھی چھا گیا تھا۔ ہمیشہ اپنا کام میں حد درجہ سنجیدگی اور پوری توجہ سے کرنے والی مہروسہ اس وقت خود بھی اپنی کیفیت سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ پولیس والوں کی وردی تک سے شدید نفرت کرنے والی اس وقت اپنے سامنے کھڑے پولیس والے کے آگے جیسے اپنا دل ہار گئی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی آخر اسے ہو کیا گیا ہے، اس شخص کے سامنے وہ پتھر کی کیوں ہو گئی ہے، قدم آگے کیوں نہیں بڑھا پا رہی۔ مہرو میم، نکلے وہاں سے، آپ کی جان خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ اس پولیس والے کو آپ پر شک ہو چکا ہے، اگر اس نے کچھ فاصلے پر پٹتے اپنے آدمیوں کو دیکھ لیا تو یہ آپ کو نہیں چھوڑے گا، اور اس وقت ہم آپ کا بھی اریسٹ ہونا افورڈ نہیں کر سکتے۔ اس کے کان میں لگے ایئر پیس میں مسلسل جنید کے چلانے کی آوازیں آ رہی تھیں جو اسے وہاں سے بھاگ جانے کو کہہ رہا تھا، مگر مہروسہ ایسے کھڑی تھی جیسے وہاں پتھر کی مورت بن چکی ہو۔ کون ہو تم؟ ایس پی ہمدان کی گمبھیر بھاری آواز اس کی سماعت سے ٹکراتی اسے ہوش کی دنیا میں کھینچ لائی تھی۔ لمحے بھر کو تو اسے کچھ یاد ہی نہیں رہا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اپنے ارد گرد سے آتی خطرے کی بو سونگھتی وہ ہاتھ میں پکڑے پرس پر گرفت مزید مضبوط کیے اس کے آگے سے ہٹی تھی، مگر اس کے دور جانے سے پہلے ہی ہمدان اس کی کلائی دبوچ کر اسے اپنے سامنے کر گیا تھا۔ اس لڑکی کا فقیرنیوں جیسا حلیہ ہمدان جیسے ٹرینڈ آفیسر کو مشکوک کر چکا تھا۔ جانے دو صاحب مجھے۔ مہروسہ نے اس کے ہاتھ سے کلائی چھڑوانے کی ناکام کوشش کی تھی۔ وہ چاہتی تو ایک سیکنڈ میں خود کو آزاد کروا لیتی، مگر وہ سامنے کھڑے شخص پر حملہ نہیں کر پا رہی تھی۔ مہرو میم پلیز فار گاڈ سیک نکلے وہاں سے، آپ میری بات نہیں سن رہی، اب مجھے ہی کچھ کرنا پڑے گا۔ جنید چلا چلا کر زچ ہوتا آخر میں دو ٹوک لہجے میں بولا تھا۔ اس سے پہلے کہ مہروسہ اسے روک پاتی، جنید نے جھاڑیوں کے پیچھے سے نکل کر ہمدان کے پیروں کے قریب اسموک گرینیڈ پھینک دیا تھا، جس کے پھٹتے ہی چاروں اور دھواں ہی دھواں پھیل گیا تھا۔ ہمدان کی گرفت مہروسہ کی کلائی پر ڈھیلی پڑی تھی۔ اسی لمحے آنکھوں پر گلاسز چڑھائے جنید بھاگ کر آتا مہروسہ کا ہاتھ تھامتا اپنے ساتھ کھینچ کر لے گیا تھا۔ ہمدان کے گلے تک گیس گھس چکی تھی، اس نے کھانس کھانس کر بے حال ہوتے پیچھے جانا چاہا تھا، مگر تب تک وہ لوگ گاڑی میں بیٹھ کر نگاہوں سے اوجھل ہو چکے تھے۔ آج موسم مسٹر حماد، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو تو فل ٹائم شبیر سر کے ساتھ رہنے کو بولا گیا تھا نا؟ ہبا، جو 2 گھنٹے کے اندر 20 بار شبیر کی سیکیورٹی چیک کر چکی تھی، حماد کو سیڑھیوں کے قریب کھڑے فون سنتے دیکھ کر اس کی آنکھیں باہر کو ابل پڑی تھیں۔ وہ شبیر سر نے مجھے روم سے باہر رہنے کو کہا تھا، وہ اپنے بھائی کے ساتھ کوئی اہم بات ڈسکس کر رہے تھے، میں کافی ٹائم سے وہاں ہی تھا، ابھی فون سے نہیں آیا ہوں۔ حماد نے اپنے تاثرات بالکل نارمل رکھتے یہاں موجود تمام آفیسرز میں سے حد درجہ ایماندار آفیسر ہبا امتثال کو جواب دیتے ہوئے کہا تھا۔ اور وہ جو ویٹر کھانا دینے گئے تھے وہ واپس آ گئے؟ مڑتے مڑتے ہبا کو دوبارہ خیال آیا تھا۔ نہیں، میں بھی وہیں دیکھنے۔ حماد کے باقی الفاظ ابھی منہ میں ہی تھے جب اندرونی حصے سے لگاتار ہوتی فائرنگ نے ان سب کے پیروں تلے سے زمین کھسکا گئی تھی۔ سب سے زیادہ قریب ہبا ہی تھی، وہیں سب سے پہلے بھاگ کر تیز رفتاری سے اندر داخل ہوئی تھی، مگر سامنے کا منظر دیکھ کر کمرے کے در و دیوار اس کی نگاہوں کے سامنے گھوم گئے تھے۔ آج اپنے کیریئر میں پہلی بار وہ اپنے کسی فرض میں ناکام ٹھہری تھی۔ شبیر چوہان اور اس کے بھائی کی خون میں لت پت پڑی لاشیں دیکھ کر ہبا نے مڑ کر نفرت آمیز نگاہوں سے وہاں اپنے حلیے تبدیل کیے کھڑے حازم اور شاہویز کو دیکھا تھا، اور اسی لمحے غصے کی شدید لہر کے زیر اثر اس نے بنا سوچے سمجھے اپنے پسٹل کو ان لاک کرتے شاہویز سے آگے کھڑے حازم پر فائر کرنا چاہا تھا، جب بر وقت ایس پی عمار نے اندر آتے اس کے پسٹل کا رخ دوسری جانب موڑ دیا تھا۔ ہوش میں رہیں ایس پی صاحبہ، آپ ان لوگوں کو مار کر کتنی بڑی مصیبت میں پھنس سکتی ہیں، اپنی جاب سے ہاتھ دھو سکتی ہیں، انہیں مارنے نہیں صرف گرفتار کرنے کی اجازت دی گئی ہے ہمیں، عمار نے اسے بہت مشکل سے قابو کرتے سمجھایا تھا، جبکہ اپنے چہرے پر دوسرے چہرے والا ماسک چڑھائے کھڑے حازم نے نہایت دلچسپی سے اس لیڈی آفیسر کو دیکھا تھا، جو باقی کچھ سیکیورٹی اہلکار کی طرح اندر متوقع خطرے کو دیکھ کر کمرے میں آنے سے گھبرائی نہیں تھی اور اب بھوکی شیرنی کی طرح ان پر حملہ آور ہونے کو تیار تھی۔ اگر وہ دونوں چاہتے تو یہاں سے آرام سے نکل سکتے تھے، مگر وہ یہاں کھڑے کسی ایک بھی پولیس آفیسر اور اپنے ملک کے محافظوں کو ذرا سی خراش نہیں پہنچانا چاہتے تھے،
اس لیے وہ اپنے ہتھیار وہیں پھینک گئے تھے۔ میں چھوڑوں گی نہیں تم غداروں کو جو اسی پاک سے زمین پر پل بڑھ کر اب اسی کو بیچنے پر تلے ہوئے ہیں۔ ہبا کا بس نہیں چل رہا تھا ان دونوں کی گردنیں اڑا دے۔ وہ حازم کے قریب آتی اس کے کندھے پر اپنی پسٹل کی پش سے ایک زوردار وار کر گئی تھی، جو دو لوگوں کی جان لے کر مسلسل مسکراتا اسے زہر سے بھی برا لگ رہا تھا۔ خوشی ہوئی آپ کے ارادے جان کر، ویسے اب ہم بھی کچھ ایسے ہی نئے خیالات رکھتے ہیں۔ حازم بنا اس کی حرکت پر کوئی جوابی کارروائی کیے دھیرے سے اس کے قریب جھک کر اس کے وجود سے اٹھتی مہک اپنی سانسوں میں اتار گیا تھا۔ ہبا جھٹکا کھا کر پیچھے ہٹی تھی۔ شاہویز نے بے تاثر نگاہوں سے حازم کو گھورتے نظریں پھیر لی تھیں۔ ہبا کے تن بدن میں نفرت کی شدید لہر دوڑ گئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس شخص کا سینہ گولیوں سے چھلنی کر دے۔ ارے ایس پی صاحبہ، اتنے پیار سے دیکھ کر ہمارے صبر کو کیوں آزما رہی ہیں؟ جلدی سے ہتھ کڑی لگا دیں، ایسا نہ ہو کہ میری اگلی کی جانے والی تقریب کاری آپ پر گراں گزرے۔ حازم کو اس کا غصے اور ضب سے لال پڑتا چہرہ بہت مزہ دے رہا تھا۔ ہیزل گرین آنکھوں پر سایہ فگن گھنیری پلکیں، غصے سے پھولے سرخی مائل گائل اور بے حد سرخ ہوتا ناک، کٹاؤ دار گلابی ہونٹ، جنہیں وہ اپنا غصہ ضبط کرنے کے لیے مسلسل اپنے موتیوں جیسے سفید دانتوں سے کاٹتی ظلم ڈھا رہی تھی۔ حازم کو اس کا یہ عمل بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا، لیکن یہ اپنے پیشے سے بے حد مخلص لڑکی اس کے دل کو کافی حد تک بھا گئی تھی۔ آج تک کسی کی جرت نہیں ہوئی تھی میر حازم سالار کو ذرا سی خراش بھی پہنچانے کی، مگر یہ لڑکی اس پر وار کرنے کی غصاخی کرنے کے بعد بھی سر اٹھائے زندہ سلامت اس کے سامنے کھڑی تھی، جس کا ریزن ایک ہی ہو سکتا تھا کہ کہیں نہ کہیں یہ لڑکی میر حازم سالار کے دل کو بھا گئی تھی۔ میر، وہ پولیس والی ہے، کنٹرول کرو۔ جتنا غصہ تم اسے دلا چکے ہو تمہارا انکاؤنٹر کرنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگائے گی۔ ان پیار محبت جیسے جذبوں سے بالکل بے پرواہ شاویز نے میر کی حرکتوں پر اکتا کر اسے ٹوکا تھا۔ شاہ، مجھے یہ بہت اچھی لگی ہے، کیا ہم جیل سے فرار ہوتے اسے بھی ساتھ اٹھا کر لے جا سکتے ہیں؟ حازم کی نگاہیں فاصلے پر جا کر کھڑی ہوتی ہبا امتزاج سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھیں۔ اس سے پہلے کہ شاویز اسے کوئی کرارا سا جواب دیتا، جب ایس پی عمار ہتھ کڑیاں اٹھائے ان کے قریب آیا تھا۔ تم لوگ جو کوئی بھی ہو، چاہے جتنے بھی جرائم کر چکے ہو، مگر آج جو کام تم لوگوں نے کیا ہے، میں یقین سے کہہ سکتا ہوں تمہارے پچھلے سارے گناہ معاف ہو چکے ہوں گے۔ ایس پی عمار ان دونوں کے گھنی داڑھی والے چہروں کی جانب داد دیتی نظروں سے دیکھتا ہتھ کڑیاں لگاتا پیچھے ہٹ گیا تھا۔ وہ دونوں اس سے کچھ نہیں بولے تھے۔ ان دونوں نے اپنے خوبرو چہروں پر ایسا ماسک لگا رکھا تھا جو دیکھنے والوں کو ان کا اصلی چہرہ ہی لگتا تھا۔ لمبے بال اور عجیب سی اونچی ہوئی مونچھیں داڑھی، وہ اب تک ایسے کئی کارنامے سر انجام دے چکے تھے، مگر آج تک ایک بار بھی اپنا چہرہ اصلی کسی کے سامنے نہیں آنے دیا تھا۔ میری کسٹڈی میں آ رہے ہو تم، سارے قصبے نہ نکال دیے تو میرا نام بھی ایس پی ہبا امتزاج نہیں۔ اب آزادی کو زندگی بھر کے لیے بھول جانا۔ ہبا اس کے قریب آ کر چیلنجنگ انداز میں اسے گھورتے انسپکٹر کو اسے ساتھ لانے کا اشارہ کر گئی تھی۔ نام بہت پیارا ہے، مزید پیارا ہو جائے گا اگر اس نام کے آخر میں میر نام جڑ جائے۔ حازم ایک آنکھ دبا کر شوخی سے بولتا اسے مزید پاگل کر گیا تھا۔ اسے غصے سے ابلتے دماغ کے ساتھ اپنا پسٹل نکالنا چاہا تھا جب عمار نے آگے آتے اسے تنبیہی نگاہوں سے دیکھا تھا۔ اپنے ہاتھوں سے اس شخص کے سینے میں گولیاں نہ اتاری تو اپنی یہ جاب چھوڑ دوں گی۔ ہبا نے دانت پیستے زبان سے بہت بڑے الفاظ ادا کیے تھے، آنے والے وقت سے بے خبر کہ یہ الفاظ اس پر کتنے بھاری پڑنے والے تھے۔ تم نے اس شخص کا چہرہ نہیں دیکھا تھا؟ کون تھا وہ؟ تمہارے تو بہت قریب آ کر کھڑا ہوا تھا نا وہ دونوں گاڑی میں بیٹھی یونیورسٹی جا رہی تھیں جب فضا نے پریسا کا بجھا بجھا چہرہ دیکھ کر سوال کیا تھا۔ نام مت لو اس درندے سے انسان کا، بلکہ وہ تو انسان کہنے کے لائق بھی نہیں ہے۔ کس بے دردی سے اس نے ان لوگوں کو پل بھر میں ختم کر دیا۔ کوئی بھلا اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مرنے والے بیچارے کسی کے بیٹے، بھائی اور شوہر ہوں گے۔ ان کے لواحقین کی بددعائیں اس شخص کو چین سے جینے نہیں دیں گی۔ اللہ پوچھے گا اس سے۔ میرا کیک بھی خراب کر دیا، اس بات کے لیے تو میں اس شخص کو زندگی بھر معاف نہیں کروں گی۔ پریسا وہ واقعہ دوبارہ یاد کرتے روحان سے لہجے میں بولی۔ اس کی طبیعت ابھی ٹھیک سے سنبھلی نہیں تھی، مگر آج ایک بہت امپورٹنٹ اسائنمنٹ سبمٹ کروانے کے لیے اسے یوں نہیں جانا پڑ رہا تھا۔ سفیان نے اسے بہت روکا بھی تھا، مگر وہ اپنی پڑھائی کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتی تھی۔ پری، اب خدا کے لیے اس کیک کو تو بھول جاؤ،
ہم آج دوبارہ چلے جائیں گے کیک لینے کے لیے۔ فضا اس کا آنسو بھرا چہرہ دیکھ کر فکر مندی سے بولی تھی۔ او شٹ! نیشنل پارٹی کے رہنما شبیر چوہان کو رات کو بلیک اسٹار گینگ نے قتل کر دیا ہے اور اس گینگ کے 2 لیڈرز کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ فضا نے سوشل میڈیا پر چھائی خبر کو پڑھتے شاکی نگاہوں سے پریسا کی جانب دیکھا تھا، جس کی حالت بھی کچھ اس جیسی ہی تھی۔ شبیر چوہان شہباز آفندی کے قریبی دوست تھے۔ وہ لوگ بھی 1-2 پارٹیز میں ان سے مل چکی تھیں۔ پری کو وہ بہت اچھے لگے تھے، مگر آج ان کے بارے میں اتنی بری خبر سن کر اس کا دل دکھ سے بھر گیا تھا۔ کتنے ظالم لوگ ہیں یہ! کیوں کرتے ہیں یہ؟ کیوں لوگوں کی زندگی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ اللہ پوچھے ان سے۔ پریسا کا دل چاہا تھا دنیا سے ایسے درندوں کو ختم کر دے جو دوسروں کی زندگیوں سے کھیل جاتے تھے۔ مانی بھائی جلدی چلائیں گاڑی، ہمیں یونی سے دیر ہو رہی ہے۔ فضا نے گھڑی پر ٹائم دیکھتے فکر مندی سے کہا تھا۔ اگر اسائنمنٹ سبمٹ کروانے کا ٹائم نکل جاتا تو ان کے حد سے زیادہ وقت کے پابند سر نے ان سے نہیں لینی تھی۔ کافی دیر سے ان کی گاڑی ٹریفک میں پھنسی ہوئی تھی۔ میڈم جی، آگے پولیس کی گاڑیاں کھڑی ہیں جن میں وہی لوگ ہیں جنہوں نے شبیر چوہان کو مارا ہے، ان کی پارٹی کے لوگ، اور عوام ان قاتلوں کو مارنا چاہتی ہے۔ قیدیوں والی گاڑیوں کو آگے جانے نہیں دیا جا رہا، اس لیے راستے بلاک ہوئے پڑے۔ اب ہم نہ واپس پیچھے جا سکتے ہیں اور نہ ہی آگے جانے کا کوئی راستہ ہے۔ ہمیں کچھ گھنٹے تو یہیں انتظار کرنا پڑے گا۔ ڈرائیور کی بات سن کر ان دونوں کے چہروں پر اسائنمنٹ میں فیل ہونے کی فکر مندی کے ساتھ ساتھ ان قاتلوں کے لیے شدید نفرت چھا گئی تھی۔ آپ لوگ باہر نہ نکلیں، باہر گولیاں بھی چل سکتی ہیں، خطرہ ہے بہت۔ پری کو باہر نکلتا دیکھ کر ڈرائیور نے اسے روکنا چاہا تھا، مگر وہ انسنی کرتی فائل اٹھا کر فضا کو بھی باہر آنے کا اشارہ کرتی گاڑی سے نکل آئی تھی۔ وہ اس اسائنمنٹ میں کسی صورت فیل نہیں ہونا چاہتی تھی، اس لیے اس رش زدہ ایریے سے نکل کر آگے ٹیکسی سے جانے کا ارادہ تھا، اور اگر موقع ملتا تو ان قاتلوں کے مکروہ چہرے دیکھنے کی بھی خواہش مند تھی۔ وہاں بہت بھیڑ ہے لوگوں کی، ہم پھنس جائیں گے پری، آ جاؤ، واپس نہیں جاتے۔ فضا اتنے سارے مشتعل لوگوں کا بے قابو ہوتا ہجوم دیکھ کر گھبرا کر بولی، تو تم چاہتی ہو اس بار سیمسٹر میں ٹاپ کرنے کی بجائے میں فیل ہو جاؤں؟ ہرگز نہیں، ہم جائیں گے۔ پریسا اس کی کوئی بات بھی سنے بغیر اس کا ہاتھ کھینچتی آگے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ بظاہر دیکھنے میں یہی لگ رہا تھا کہ پولیس کی گاڑیوں کے ارد گرد موجود ہجوم شبیر چوہان کے جالوں کا تھا، مگر اصل حقیقت اس سے مختلف تھی۔ اس ہجوم میں اکٹھی کی گئی بھیڑ بلیک ٹائیگر فورس کی تھی، جو کہ ایک پراپر پلان کے تحت کیا گیا تھا تاکہ وہ یہیں سے حازم اور شاہویز کو فرار کروا سکیں۔ ہمارے آدمی پہنچ چکے ہیں۔ شاہویز نے ایک جانب لگی جالی سے باہر کا منظر دیکھا تھا۔ اور بہت جلد ہم یہاں سے باہر ہوں گے۔ حازم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی۔ وہ اپنا یہ مشن بھی کامیابی سے ختم کر چکے تھے۔ وہ اس وقت پولیس کی بختر بند وین میں تھے، جس میں ان کے پاس 4 پولیس اہلکار بیٹھے ہوئے تھے جنہیں وہ نقصان پہنچانے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے تھے، لیکن اس وقت فرار کے لیے انہوں نے ان کا بندوبست کرنا تھا۔ چند سیکنڈ ہی گزرے تھے جب کسی نے گاڑی کے لاک پر زوردار انداز میں ضرب لگائی تھی اور ساتھ ہی شاہویز اور حازم کو کلیو بھی دے دیا تھا۔ ان دونوں نے آنکھوں میں ایک دوسرے کی جانب اشارہ کیا تھا اور اگلے ہی لمحے دونوں نے ان پولیس اہلکاروں کو کچھ بھی سمجھنے کا موقع دیے بغیر ان کی گردنوں پر حملہ آور ہو کر ایک مخصوص رگ دبا دی تھی، جس سے وہ بے ہوش ہوتے ایک جانب لڑک گئے تھے۔ باہر موجود ہجوم میں ان کی فورس کا کیپٹن جنید گاڑی کے لاک پر ضربیں لگاتا آخرکار لاک توڑنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اس کے لاک کھولتے ہی شاہویز اور حازم گاڑی سے باہر نکل آئے تھے۔ کسی بھی پولیس اہلکار کو ان پر گولی چلانے کی اجازت نہیں تھی، جس بات کا وہ لوگ بھرپور فائدہ اٹھا رہے تھے۔ ان دونوں نے یہاں سے الگ الگ ہو کر نکلنا تھا، مگر وہاں تیز رفتار سے آتی پولیس نفری کو دیکھ کر انہیں اپنا فرار خطرے میں پڑتا دکھائی دیا تھا۔ ان کو باہر نکلتا دیکھ کر وہاں ٹریفک میں پھنسے لوگوں کا ہجوم امڑ آیا تھا۔ عجیب ہی کوئی دھکم پیل مچ گئی تھی۔ شاہویز نے انتہائی پھرتی سے ایک جانب سے راستہ بناتے آگے بڑھنا چاہا تھا، جب اچانک نسوانی چیخ کے ساتھ ہی کوئی نازک وجود اس کے سینے سے آن ٹکرایا تھا۔ شاہویز جیسے لمبے چوڑے کثرتی وجود کے آگے وہ موم سی گڑیا آج پھر اس دن کی طرح آنسوں میں بھیگی کھڑی تھی۔ پریسا، جو فضا کو لے کر اس ہجوم کو چیرنے نکل تو آئی تھی، مگر راستے میں آ کر وہ بری طرح پھنس گئی تھی۔ چاروں جانب سے ملنے والے دھکوں نے ان کو گھما کر رکھ دیا تھا۔ فضا کا ہاتھ کب اس کے ہاتھ سے چھوٹا تھا اسے پتہ ہی نہیں چلا تھا۔
धक्कों के बीच पुलिस वैन के करीब पहुंचते न जाने किस जानिब से उड़ता हुआ पत्थर उसके सर पर आन लगता उसके सर को बुरी तरह जख्मी कर गया था। यह पत्थरों का सिलसिला संभला नहीं था। एक के बाद दीगर होने वाली पत्थरों की बरसात से परीसा को अपनी सांसें रुकती महसूस हुई थीं। उसे महसूस हुआ था कि वो अब यहाँ से बचकर नहीं निकल पाएगी। जब अचानक किसी के मेहरबान मजबूत कुशादा सीने से टकराती, वो जैसे तपती धूप से घनी छाँव में आन ठहरी थी। शावेज की सर्द निगाहें उसके जख्मी माथे पर टिक गई थीं, जहाँ से खून बहता अब उसके दिलनशीन चेहरे की जाने बढ़ रहा था। इस लड़की को पहचानने में उसे एक सेकंड नहीं लगा था। बिना दुपट्टे के उसके हसार में खड़ी वो लड़सी कांपती लाइट पिंक कलर के फ्रॉक में किसी अप्सरा से कम मालूम नहीं हो रही थी। सियाह घने बालों में लगा कैचर न जाने कब टूट कर गिर चुका था। उसकी हसीन जुल्फें उसके नाजुक सरापे की दिलकशी को छुपाने में नाकाम थीं। अगर कोई और होता तो इस हसीन परी के वजूद की दिल फरीबी में डूब जाता, जिसकी गोल गोल आंखें खौफ से मजीद फैल चुकी थीं। मगर इस वक्त परीसा अफंदी जिसके हसार में खड़ी थी वो कोई और नहीं बल्कि शावेज सिकंदर था, जिसे रंगों से नफरत थी, जिसके नज़दीक प्यार मोहब्बत जैसे रिश्ते बिल्कुल बेमाने थे, जिसे मुस्कुराना दुनिया का सबसे नापसंदीदा अमल लगता था, जो सिर्फ लोगों को गोलियों से उड़ाना जानता था, जिसकी ज़िंदगी उसके मिशन से लेकर उसके मिशन पर ख़त्म होती थी, जिसके सीने के अंदर दिल नहीं बल्कि खून का एक लोथड़ा था, जिसमें एहसास और जज्बात नाम की कोई चीज़ नहीं थी। शावेज सिकंदर को परीसा अफंदी का हुस्न ज़रा भी मुतासिर नहीं कर पाया था, बल्कि उसे इस नाजुक लड़की पर हर दफ़ा पहले से बढ़कर गुस्सा आता था। उसे अव्वल तो लड़कियां पसंद ही नहीं थीं, और परीसा जैसी नाजुक कांच की गुड़िया जैसी लड़कियों से तो शदीद उलझन महसूस होती थी, जो हद दर्जा डरपोक होने के साथ साथ अपना ख्याल रखना तक नहीं जानती थीं। शावेज मुड़ने लगा था जब परीसा ने ना जाने किस एहसास के ज़ेर असर बिना उसकी जानिब देखे उसका बाजू अपने मुलायम हाथों में जकड़ लिया था। उसके लम्स पर शावेज सिकंदर को करंट सा छूकर गुजर गया था। उसने आज तक कभी किसी लड़की को अपने ज़रा से करीब भी नहीं आने दिया था। प्लीज़ मेरी हेल्प करें, ऐसे मत जाए वरना मैं मर जाऊंगी यहाँ। परीसा ने हिचकियों के दरमियान उसे रोकने की कोशिश करते जैसे ही चेहरा उठाकर उसकी जानिब देखा, शावेज के दाढ़ी मूँछों से ढके मास्क ज़दा चेहरे को देखकर वो खौफ के मारे काँप उठी थी। शावेज सिकंदर का चेहरा इस वक्त इतना ही खौफनाक दिखाई दे रहा था, जिसे देखकर कमज़ोर दिल की मालिक परीसा अफंदी के हार्ट अटैक होने के 80% चांसेस थे। शावेज ने इर्द गिर्द नज़र दौड़ा, ख़राब होते हालात पर नज़र डाली थी। अगर ये लड़की उसके रास्ते में ना आई होती तो अब तक वो यहाँ से बहुत दूर निकल चुका होता। शावेज की बालों से ढकी चौड़ी पेशानी पर अनगिनत बल नुमाया हुए थे। उसने नागवारी भरी निगाहों से परीसा के बिना दुपट्टे के रानाइयाँ बिखेरते वजूद को घूरते जल्दी से अपना सिया जैकेट उतार कर उसकी जाने बढ़ा दी थी। इसे पहन लो और आइंदा घर से कोई ऐसा कपड़ा करके निकलो जो सिर्फ फैशन के लिए ही काम ना आए बल्कि तुम्हारी असमत की हिफाजत भी कर सके। शावेज ने सर छटरा देने वाली आवाज़ में उसे वार्न करते एक जानिब भीड़ चीर कर करीब आते जुनैद को इशारा किया था। इस लड़की को बहिफाजत यहाँ से ले जाओ और अपने आदमियों को कहो प्लान यहीं रोक कर यहाँ से हट जाएं। आम शहरियों की जान को ख़तरा हो सकता है इस जख्म पेल में, और इन मासूम लोगों को हमारे किसी अमल से नुकसान हो यह हमारा मकसद कभी नहीं रहा। मैं वापस पुलिस कस्टडी में जा रहा हूँ, मेरे अगले हुक्म का इंतज़ार करना। शावेज जुनैद से धीमी आवाज़ में बात करता परीसा को उसके हवाले कर गया था। कोई शावेज सिकंदर से हेल्प मांगे और शावेज सिकंदर इनकार कर दे, ऐसा होना नामुमकिनात में से था, चाहे मदद मांगने वाला उसके दुश्मनों में से ही क्यों ना हो। परीसा ने जुनैद के साथ जाते मुड़कर शावेज की जानिब देखा था, मगर वो अब वहाँ कहीं भी नहीं था। परीसा के दिमाग में उस शख्स की अजीब व गरीब सी शक्ल, मगर उसकी खुरदरे लफ्ज़ से मुज़य्यन इंतहाई सहर अंगेज़ आवाज़ जैसे फीड होकर रह गई थी। रुक जाओ, अगर एक कदम भी आगे बढ़ाया तो गोली चला दूंगी। हाजिम, जो शावेज की जानिब से मिलने वाले ऑर्डर पर फरार होने का इरादा तर्क करता वापस पुलिस वैन की जानिब बढ़ रहा था, जब अपनी दाएं जानिब से एसपी हिबा इम्तिजाल की दिलफरेब मुतरन्नम सी आवाज़ ने उसके कदम रोक दिए थे। वो होठों पर दिलकश मुस्कुराहट सजाए जानबूझकर हाथ ऊपर करता उसकी जानिब मुड़ा था, जैसे यही जाहिर कर रहा हो कि हिबा ने उसे वाकई भागते पकड़ा हो। पहली बार ऐसी लड़की देखी है जिसकी कोई भी बात गोली लफ्ज़ के बगैर मुकम्मल ही नहीं होती। हाजिम ने जल्दी से चंद कदम आगे बढ़ाते
ہاتھ بڑھا کر ہبا کے سر پر رکھ دیا تھا۔ ہبا جو اس کی گستاخی پر غصے سے پاگل ہوتی گولی چلانے ہی والی تھی جب اپنے سر کے قریب عین حازم کے ہاتھ والی جگہ پر بوتل ٹوٹنے پر وہ پل بھر کے لیے اپنی جگہ ساکت ہوئی تھی۔ حازم نے اس کے سر پر ہاتھ اس کی طرف پھینکی گئی کانچ کی بوتل بچانے کے لیے رکھا تھا جو اب حازم کے ہاتھ پر ٹوٹتی اسے لہو لہان کر گئی تھی۔ یہ ہبا نے کچھ بولنا چاہا تھا۔ ایس پی صاحبہ، ایس پی ہبا، جلدی سے اسے لے کر گاڑی کی جانب بڑھیں، حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو چکے ہیں، یہاں کسی بھی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، جلدی سے نکلنا ہوگا۔ عمار کی بات پر ہبا ایک سخت نگاہ حازم کے خون آلود ہاتھ پر ڈالتے اس کے ساتھ آگے بڑھ گئی تھی۔ اس کے نزدیک یہ بھی اس شخص کی کوئی چال تھی جو بہت سوچنے کے باوجود وہ سمجھ نہیں پائی تھی۔ ایس پی حمدان صدیقی، آپ کو میں نے یہاں ایک بہت اہم کیس سونپنے کے لیے بلایا ہے۔ ابھی کال موصول ہوئی ہے کہ این پی پی کے سابقہ چیئرمین اشفاق بٹ کے پوتے کو بھی اسکول سے واپسی پر اغوا کر لیا گیا ہے۔ پچھلے 5 گھنٹوں کے اندر یہ تیسرا بچہ اغوا ہوا ہے، اور وہ بھی ملک کی بڑی بڑی سیاسی شخصیت کی فیملیز سے۔ مجھے پورا یقین ہے سر، یہ کام بلیک اسٹارز گینگ کے لوگ ہی کر رہے ہیں اپنے لیڈرز کو آزاد کروانے کے لیے۔ شبیر چوہان جیسی اتنی بڑی سیاسی جماعت کے قتل کے بعد ملک کے حالات ناقابل یقین حد تک خراب ہو چکے ہیں، جنہیں ٹھیک کرنے کی ذمہ داری میں آپ اور آپ کی ٹیم کو دے رہا ہوں۔ یہ سارا ایریا ہمارے انڈر آتا ہے، یہاں مزید کسی قسم کا نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ جو بھی لوگ بچوں کو اغوا کرنے کی یہ گھناؤنی حرکت کر رہے ہیں، بہت جلد انہیں گرفتار کر کے بچوں کو بازیاب کروانے کی کوشش کریں، مگر دھیان رکھیے گا ان بچوں کو ذرا سی بھی خراش نہیں آنی چاہیے۔ اے آئی جی صاحب شہر کی خراب ہوتے حالات کو دیکھ کر شدید پریشانی کا شکار تھے۔ سیاسی شخصیت کا انوالو ہونے کی وجہ سے ان پر پریشر مزید بڑھ چکا تھا، جس کا انہوں نے ایک ہی حل یہ نکالا تھا کہ اپنا سارا بوجھ ایس پی حمدان کے کندھوں پر ڈال دیا تھا، اس بات پر یقین ہوتے ہوئے کہ ایس پی حمدان صدیقی ہر بار کی طرح اس معاملے کو بھی سنبھال لے گا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو اس ناول کی فرسٹ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی، تو جناب اپنی کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔